अस्सलाम वालेकुम। उमरू और सुलेमानी खजाना। इस हिस्से में आप जानेंगे कि उमरू यार खजाने तक पहुंच सका या नहीं, क्या उसको खजाना मिला या नहीं। तो ये सब जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दे, ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले और फ्री में मिलता रहे। तो चलिए कहानी का आगाज करते हैं। अब्दुल जानता था कि उमरू यार बड़ा चालाक इंसान है। इसके अलावा गुलबदन मलिका और उसके भाई शहजार की हिमायत भी उसे हासिल है। इसीलिए उसे मुकाबले के लिए ललकारना, उस पर जादू चलाकर काबू में लाना बहुत मुश्किल है। उमरू को अय्यारी और चालाकी से ही काबू किया जा सकता है। ये सब सोचने के बाद सबदूम ने फैसला किया कि वो इस उमरू को अय्यारी से काबू करेगा और उससे खजाना हासिल करके ही रहेगा। सबदूम ने एक बुढ़िया का रूप धारा और उमरू की वापसी का इंतजार करने लगा। उसके रास्ते में बैठ गया। दूसरी तरफ उमरू शहजोर पर सवार तीसरे जंगल में अब दाखिल हो चुका था। ये वही जंगल था जिसके बारे में गुले नरगिस ने उसे ताकीद की थी कि उस जंगल में ना कोई शय खाए और ना पिए। इसी जंगल के कोने में सुलेमानी खजाना महफूज पड़ा था, जिसके बारे में मशहूर था कि वो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अमानत है। इस खजाने को वही खुशकिस्मत इंसान पा सकता है जिसे किसी बुजुर्ग की अतात हासिल हो, वो जिन्नों के किसी कबीले से हो या इंसानों में से कोई। इस मामले में ख्वाजा उमरू यार खुशकिस्मत था, क्योंकि उसे सरदार अमीर हमजा जैसे खुदाप्रस्त बुजुर्ग की अतात और फरमाबरदारी का फख्र हासिल था। इसलिए ख्वाजा उमरू खजाना हासिल कर सकता था। लेकिन उमरू ने जंगल का अभी एक कोना भी ना देखा कि मारे भूख और प्यास से उसका बुरा हाल हो गया। हालांकि इससे कबल उसने बिना खाए पिए बड़े बड़े तवील सफ़र तय किए, कभी शिद्दत के साथ भूख का एहसास ना हुआ। मगर अब तो उसकी जान निकली जा रही थी। उसके चारों तरफ हरे भरे फलों के दरख्त थे। तरह तरह के मेवों और फलों को देखकर इसका दिल बेख्तियार खाने को चाह रहा था। मगर इसके साथ ही उसे ये बात का एहसास था कि गुले नरगिस ने इस जंगल की कोई भी शय खाने या पीने से मना किया था। जब भी उसे गुले नरगिस की बातों का ख्याल आता, वो फौरन अपनी भूख और प्यास पर काबू पा लेता। लेकिन चंद लम्हों बाद फिर से शिद्दत से भूख और प्यास का एहसास होने लगता। एक बार उमरू ने फल तोड़ने की कोशिश की, हाथ आगे बढ़ाया, मगर जल्द ही उसे उसकी गुले नरगिस की बात का ख्याल आया और उसने हाथ बढ़ाते बढ़ाते रोक लिया। जिस तरह उमरू भूख प्यास के मारे तड़प रहा था, इसी तरह शहजोर भी शिद्दत से प्यास का एहसास कर रहा था। कई बार पत्तों पर मुंह मारना चाहा, मगर हर बार ख्वाजा उमरू ने उसे रोका और जोर से उसकी बागें खींच ली। शहजोर ऐसी हमाकत हरगिज न करना, वरना हम दोनों का अंजाम बुरा होगा। गुले नरगिस ने इस जंगल में कोई भी चीज खाने और पीने से मना किया था। इस पर शहजोर इस तरह खिनखिनाए जैसे उमरू की सारी बात को वो समझ गया हो। इसके बाद उमरू ने नीचे उतरकर दाएं पांव की जूती से नक्शा निकाला, उसे खूब अच्छी तरह से देखा भाला, फिर अपने इर्द गिर्द नजरें दौड़ाई। उमरू जल्द ही समझ गया कि खजाना जंगल की किस समत में है और वो बिला खौफ व खतर मशरिक की जानिब बढ़ने लगा। मगर ज्यों ज्यों खजाने की मंजिल नजदीक आती गई, उमरू का भूख और प्यास से बुरा हाल होता जाता था। उसे अपने सामने एक छोटे घर में रोशनी दिखाई दी। उमरू हिम्मत करके दोबारा नक्शे को देखा। घर का नक्शा वाज़ेह था। उमरू बेहद खुश हुआ। वो शहजोर से बोला, शहजोर, हमें खजाना मिल गया। वो देखो, सामने घर में सुलेमानी खजाना रखा है। मगर उमरू की ये खुशी उसके लिए तकलीफ दह साबित हुई। प्यास ने उसे इस कदर बेचैन किया कि वो उसी वक्त चकरा कर गिर पड़ा। वह चंद कदमों के फासले पर रह गया, मगर उमरू की हिम्मत जवाब दे चुकी थी। उसने बेख्तियार उठना चाहा तो वो उठ न सका। बेख्तियार पानी पानी पुकार उठा। इतने में उससे अपने बाएं हाथ पानी का एक चश्मा दिखाई दिया और जो उमरू ने बेबसी से अपने होंठों पर जुबान फेरी। शहजोर ने भी चश्मे की जानिब देखा, मगर उसने कोई ख्याल न किया। गलबन उसे उमरू की बात का पूरा पूरा ख्याल था, इसलिए वो चश्मे की जानिब ना बढ़ा। मगर उमरू ने हर किस्म के अंजाम से बेखबर होकर चश्मे की जानिब अपने जिस्म को घसीटना शुरू किया।
چشمہ صرف 2 ہاتھ ہی رہ گیا کہ شہزور آگے بڑھ کر امرو اور چشمے کے درمیان دیوار بن کر کھڑا ہو گیا۔ امرو شہزور کی نیت جان گیا، مرجھائی آواز میں بولا، شہزور مجھے پانی چاہیے، خزانہ نہیں۔ اگر مجھے پانی نہ ملا تو میں مر جاؤں گا۔ اس پر شہزور نے ہنہنا کر امرو کو گلے نرگس کی بات کا احساس کرایا، ساتھ ہی جہاں کھڑا تھا اسی جگہ بیٹھ گیا تاکہ امرو چشمے تک نہ پہنچ سکے۔ امرو شہزور کی اس حرکت پر جان گیا کہ اسے چشمے تک پہنچنے نہیں دے گا۔ پھر اس نے مڑ کر غار کو دیکھا اور دل میں بولا، امرو اگر تم نے پیاس سے ہی جان دینی ہے تو مرنے سے پہلے سلیمانی خزانے کو دیکھ ہی لو، کم از کم یہ حسرت تو نہ رہے کہ میں سلیمانی خزانے کو دیکھ تک نہ سکا۔ اس بات کا احساس کرتے ہوئے امرو غار کی طرف بڑھنا شروع ہو گیا۔ جب وہ بڑی تکلیف اور مشکل سے غار کے دہانے پر پہنچا تو اسے کسی کی ایسی دل دوست چیخ سنائی دی کہ امرو ڈر کر رہ گیا۔ اس نے پھٹی پھٹی نظروں سے چاروں طرف دیکھا مگر اسے وہاں کوئی دکھائی نہ دیا۔ یہ کس کی چیخ تھی؟ امرو دل میں سوچنے لگا مگر اسے اس کا کوئی تسلی بخش جواب نہ سوچا۔ وہ سلیمانی خزانے والے غار کے دہانے پر کھڑا تھا۔ وہ غار کے اندر داخل ہونا ہی چاہتا تھا کہ پھر اسے کسی کی انتہائی دردناک آواز سنائی دی۔ شہزور امرو کے پیچھے اپنے کان کھڑے کیے کھڑا تھا۔ وہ بھی چیخ کی آواز پر چکنا ہو چکا تھا مگر دونوں کو کوئی دکھائی نہ دے رہا تھا۔ آخر خواجہ امرو نے اللہ کا نام لیا اور غار کے اندر قدم رکھا۔ جو ہی غار کے اندر قدم رکھا بھوک اور پیاس کا احساس بھی جاتا رہا۔ اسے ایسا محسوس ہوا جیسے اس کا پیٹ بھرا ہو۔ نکاہت اور مایوسی کا احساس بھی ختم ہو گیا۔ وہ پھر سے اپنے آپ کو تر و تازہ اور ہوشیار محسوس کرنے لگا۔ جب وہ غار کے دائیں ہاتھ مڑا تو اس کی آنکھیں حیرت سے کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ سلیمانی خزانہ قیمتی ہیروں کی شکل میں اس کے سامنے پڑا تھا۔ چند سونے کے زیورات تھے جن میں کئی قسم کے قیمتی اور نایاب ہیرے جڑے ہوئے تھے۔ انہی ہیروں سے ایسی چمک پیدا ہو رہی تھی کہ جس سے غار کو روشن کر رکھا تھا۔ امرو کافی دیر تک اس خزانے کو دیکھتا رہا اور خدا کی تعریف کرتا رہا۔ پھر اس نے آگے بڑھ کر اللہ کا نام لیا اور خزانے کو ایک چادر میں جو اس کے پاس تھی سمیٹنا شروع کیا۔ اب وہ کوئی خوف اور ڈر محسوس نہیں کر رہا تھا بلکہ خزانے کی بدولت وہ اپنے آپ کو پہلے سے کہیں زیادہ طاقتور اور بلند حوصلہ بھی محسوس کر رہا تھا۔ امرو خزانہ لے کر باہر نکلا تو شہزور ہنہنایا اور خوشی سے اس نے 2-3 چکر خواجہ امرو کے چاروں طرف لگائے۔ امرو نے اسے تھپکی دی اور پیار سے بولا، وفادار اور جانثار ساتھی، آج خدا کے فضل و کرم سے مجھے وہ دولت ملی جس کا میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ آج میں دنیا کا امیر ترین اور طاقتور انسان ہوں۔ اس خزانے سے میں دنیا میں کوئی بھی بڑی سے بڑی حکومت خرید سکتا ہوں۔ اس کے بعد خواجہ امرو نے کئی کہکے مارے اور شہزور پر سوار ہو کر واپسی کا سفر اختیار کیا۔ امرو سلیمانی خزانے والے جنگل سے باہر آیا اور جو ہی اس نے دوسرے جنگل میں سفر اختیار کیا اسے ایک بوڑھی ملی جس کے سر پر ایک گٹری اور ہاتھ میں ایک عصا تھا۔ وہ بڑی مشکل سے چل رہی تھی۔ پہلے تو امرو سے دیکھ کر آگے بڑھ گیا، پھر نہ جانے اسے کیا خیال آیا، اس نے شہزور کی باگیں موڑی اور بڑھیا کے پاس پہنچ کر پوچھا، بڑی بی اس جنگل میں کیا کر رہی ہو؟ بڑھیا نے لرزاتی آواز میں جواب دیا، بیٹا موت کا سفر پورا کر رہی ہوں۔ میری بیٹی اپنے خاوند کے ساتھ اس جنگل کے شمالی حصے میں رہتی ہے، میں اس سے ملنے جا رہی ہوں۔ اگر زندگی نے وفا کی تو میں اس سے مل لوں گی، اگر سفر کے دوران مر گئی تو بیٹی سے ملنے کی حسرت اپنے ساتھ لیتی جاؤں گی۔ امرو بڑھیا کا یہ جواب سن کر آگے بڑھ گیا مگر پھر اسے بڑھیا کے بڑھاپے پر رحم آیا اور وہ دوبارہ مڑا۔ بڑھیا کے نزدیک پہنچ کر بولا، او بڑی بی، میں تمہیں تمہاری بیٹی کے پاس پہنچا دوں؟ بیٹا اگر ایسا بھلا کرو گے تو سدا سکھی رہو گے، مگر اتنا بتا دوں کہ یہاں سے کتنی دور ہے؟ امرو نے
पूछा तो बुढ़िया ने हाथ से इशारा करते हुए जवाब दिया, बस बेटा, यहाँ से सिर्फ 1.5 से 2 कोस दूर का फासला है। ठीक है, आओ, मैं तुम्हें वहाँ पहुँचा दूँ। ये कहते हुए अमरू ने बुढ़िया को अपने पीछे सवार किया। बुढ़िया ने सवार होते ही शहज़ोर बुरी तरह से हिनहिनाया और कूदा। वो बुढ़िया को अपने ऊपर बिठाने को तैयार ना था, मगर अमरू ने उसकी बागें जोर से खींचते कहा, शहज़ोर, ये क्या हमाकत है? अगर बुढ़िया गिर गई तो उसकी हड्डी पसली एक हो जाएगी। मगर शहज़ोर तो बुढ़िया को गिराने पे तुला हुआ था। जब बुढ़िया ने देखा तो उसने शहज़ोर पर लात मारी। बुढ़िया की लात पड़ते ही शहज़ोर जमीन में धंस गया। शहज़ोर मजबूर हो गया। वो बहुत हिनहिनाया और तड़पा, मगर उसका बस न चला। उमरू ने ये देखा तो वो घोड़े से कूदा, मगर बुढ़िया ने आगे बढ़कर उससे सुलेमानी खजाना छीन लिया। उमरू ने पलट कर देखा तो बुढ़िया अब अपने असली रूप में जाहिर हो चुकी थी। वो सबदूम था जिसने ये सारा ड्रामा खेला था। सुलेमानी खजाना कब्जे में लेते ही सबदूम ने जोर से कहका मारा और ख्वाजा उमरू की नज़रों से गायब हो गया। उमरू ने शहज़ोर से छलांग मारकर अपनी जान बचाई, क्योंकि शहज़ोर तो अब पेट तक जमीन में धंस चुका था। वो उखड़े उखड़े सांस ले रहा था। फिर उमरू के देखते देखते शहज़ोर ने दम तोड़ दिया। शहज़ोर के मरते ही उमरू चीख चीख कर रोने लगा। उसने अपना सर पीट लिया। उसे शहज़ोर की मौत से बेहद सदमा पहुंचा और जो उमरू चिल्लाए, मैं सबदूम को नहीं छोड़ूंगा। वो मुझे मिल गया तो मैं इससे खौफनाक इंतकाम लूंगा। मैं उसे नहीं छोड़ूंगा। उसने मेरे वफादार साथी को जान से मार डाला। काफ़ी देर तक उमरू चीखता चिल्लाता और रोता पीटता रहा। आकर शहज़ोर को छोड़कर वह बुजुर्ग बादशाह की जानिब चल पड़ा। उमरू जब थका हारा बुजुर्ग बादशाह की खिदमत में पहुंचा तो उसके बेख्तियार आंसू निकल आए। बुजुर्ग बादशाह ने उसे तसल्ली देते हुए पूछा तो उमरू ने उसे सारी बात कह सुनाई। उमरू की बात सुनकर बुजुर्ग बादशाह सोच कर बोले, बेटा, ये ज़रूर तुझे तेरे गरूर की या किसी लालच की सज़ा मिली। तुमने ज़रूर खजाना पाने के बाद तकब्बुर किया होगा, और तकब्बुर खुदा को और उसके नेक बंदों को पसंद नहीं। बुजुर्ग बादशाह की बात पर उमरू फौरन चौंक पड़ा। उसके साथ ही उसे अपने मुर्शिद सरदार अमीर हमजा से किया हुआ वादा याद आया कि जो ही उसे खजाना मिलेगा वो गरीबों और मोहताजों में बांट देगा, अपने पास कोई शय न रखेगा। इस बात का ख्याल आते ही उमरू ने अफसोस का इजहार किया। अब सच कहते हैं, मैंने अपने गरूर और लालच की सज़ा पाई। इसके बाद उसने सरदार अमीर हमजा से किए हुए वादे के मुताबिक बुजुर्ग बादशाह को आगाह किया तो बुजुर्ग बादशाह सुनकर बोले, उमरू, अभी कुछ नहीं बिगड़ा, अपने रब से माफ़ी मांगो। वो रहीम व करीम है, तुम्हारी तौबा ज़रूर कबूल करेगा। इंसान को कभी मायूस नहीं होना चाहिए। मेरा रब माफ़ करने वाला है। हाँ, मैं उससे ज़रूर अपने तकब्बुर की माफ़ी मांगूंगा। मुझे अपनी बर्बादी का कोई गिला नहीं। अगर कुछ सदमा है तो शहज़ोर के मर जाने का। वो मेरे मुर्शिद का तोहफा था जिन्होंने बड़ी मोहब्बत से मुझे दिया था। उमरू अब सबर के सिवा कोई चारा नहीं। इस पर उमरू चंद लम्हे खामोश रहा। फिर बुजुर्ग बादशाह से बोला, मेरी समझ में एक बात नहीं आई। मुझे गुले नरगिस की मदद हासिल है। मैं जब भी किसी मुसीबत में गिरफ्तार हुआ, उसने फौरन मेरे पास पहुंचकर मेरी मदद की, मेरी मुसीबत को दूर किया। बुजुर्ग बादशाह बोले, तुमने पहले भी मुझे इस नेक दिल परी के बारे में बताया था। शायद वो खुद किसी मुसीबत में गिरफ्तार हो या किसी मजबूरी की वजह से ना पहुंच सकी हो। खुदा ना करे वो किसी मुसीबत में हो। वो तो बहुत ही हसास और नेक दिल परी है। उमरू ने इतना कहा कि गुले नरगिस की आवाज़ सुनाई दी। मैं सब कुछ जान चुकी उमरू, मुझे अफसोस है मैं वक्त पर तुम्हारी मदद को ना पहुंच सकी। फिर गुले नरगिस ने जाहिर होकर मजीद कहा, आजकल हमारी खूबसूरत वादी और वजूद खतरे में पड़ा है। अंतर ने जो सबदूम का साथी है, संग बरस्तों समेत हमारी वादी पर हमला किया। उसने वादी का कुछ हिस्सा भी अपने कब्जे में ले लिया। हम उनका हर तरह से मुकाबला कर रहे हैं, मगर वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे। हमारी परियां सख्त घबराई हुई हैं। उन्हें उनके वजूद से सख्त नफरत है। यही नफरत हमारी पसपाई का बायस बनी है। भाई शहजाद तो आजकल हमारे वहाँ मौजूद है, मगर उनकी समझ में भी कोई बात नहीं आ रही।
उस पर उम्र ने दांत पीसते हुए कहा, काश इस वक्त मेरी जंबीर मेरे पास होती। बोले, नरगिस, क्या ये मुमकिन नहीं कि तुम मुझे किसी तरह से सबदुम के महल पहुंचा दो? मुझे यकीन है वहां से मुझे अपनी जंबीर मिल जाएगी। ठीक है, मैं तुम दोनों को वहां लिए चलती हूँ। सबदुम भी वही है और उसकी मौत का राज ये है कि उसके पैरों के तलवों के नीचे तलवार मार दी जाए तो वो मर जाएगा। फिर तुम्हें अपनी बीवी भी मिल जाएगी और दूसरे मुलाजिम भी। मुलाजिमों को तो वो कमबख्त पहले भून कर खा चुका। उम्र की बात पर गुले नरगिस ने कहा, नहीं, तुम्हारे मुलाजिम सब जिंदा हैं। सबदुम ने जिनको खाया वो बदनसीब अफ्रीका के एक शहर के बासी थे जो बच गए थे। सबदुम ने वहां पहुंचकर उनको ख़त्म कर दिया। उस पर उम्र ने जहन पर जोर डालते कहा, हाँ, मुझे याद आया, मैंने खुद वो शहर देखा। उस जालिम ने वहाँ का एक बाशिंदा भी जिंदा ना छोड़ा। अब सारी बातें छोड़ो, मेरे साथ चलने को तैयार हो जाओ। मैं तुम्हें मंजिल पर पहुंचाकर वापस अपनी वादी जाना चाहती हूँ। नहीं नेक दिल परी, हम सब इकट्ठे तुम्हारी वादी जाएंगे और अंदर को पहले शिकस्त देंगे। जो खुदा को मंजूर होगा वही होगा। चलो, मैं तुम्हें सबदुम के महल लिए चलो, मगर इतना याद रखना कि उस महल में दाखिल ना हो सकूंगी, क्योंकि सबदुम ने इस महल के गिर्द ऐसा शहर भोंक रखा है कि कोई भी परिजात और जिन उस महल में दाखिल नहीं हो सकता। फिर कोई बात नहीं, अल्लाह ने चाहा तो मैं अकेला इस जालिम से निपटूंगा। इसके बाद नरगिस ने उमरू और बुजुर्ग बादशाह को अपनी अपनी आंखें बंद करने को कहा तो दोनों ने फौरन आंखें बंद कर ली। जब गुले नरगिस ने दोनों को आंखें खोलने को कहा तो उमरू और बुजुर्ग बादशाह ये देखकर हैरान रह गए कि वो दोनों एक ऐसे महल के सामने खड़े थे जो ज़मीन से 10-15 फीट ऊंचा हवा में मोहल्लक था। उमरू ने नरगिस से कहा, ये महल तो बहुत अजीबोगरीब है और फिजा में मोहल्लक है। हाँ उमरू, सबदुम का यही महल उसकी जान का मुहाफिज है। अगर यह महल ज़मीन पर होता तो सबदुम कब का मौत के मुंह में जा चुका होता, मगर इसके महल में मैं दाखिल कैसे होऊंगा? इसी तरह जिस तरह से मैंने तुम्हें बादशाह बुजुर्ग की झोंपड़ी से यहाँ पहुँचा। ठीक है गुले नरगिस, तुम मुझे जल्द इस महल पहुँचाओ और बुजुर्ग बादशाह को यही रहने दो। इनका मेरे साथ जाना मुनासिब नहीं। नहीं उमरो, मैं तुम्हारे साथ जाऊँगा। बुजुर्ग बाबा की जिद पर उमरू ने कहा, आप इसी जगह रहकर अल्लाह के रूबरू मेरी फतह के लिए दुआ मांगिए बुजुर्ग, मैं महल जाता हूँ। इस पर बुजुर्ग बादशाह और उसकी बात पर गुले नरगिस ने उमरू से कहा, उमरू, सबदुम की मौत के बाद ये महल ज़मीन पर आ गिरेगा, मगर तुम इसके गिरने से खौफज़दा ना होना। मैं तुम सबको पलक झपकते बाहर ले आऊँगी। ठीक है गुले नरगिस, अब तुम मुझे महल पहुँचाने वाली बात करो। गुले नरगिस ने उमरू को आंखें बंद करने को कहा तो उमरू ने आंखें बंद कर ली। जब उमरू ने चंद लम्हे बाद आंखें खोली तो उसने खुद को सबदुम के महल के अंदर पाया। पूरा महल वीरान और उदास दिखाई दे रहा था। ऐसा महसूस होता था जैसे इस महल में कोई आबादी ही ना हो। उमरू और महल की दरमियाना छत पर खड़ा था। उसके आगे पीछे सिर्फ 2 कमरे थे। उसके अलावा ऊपर जाने के लिए सीढ़ियां बनी थी, मगर निचली छत पर जाने का कोई रास्ता दिखाई ना दे रहा था। उमरू ने बड़ी होशियारी और दबे पांव से दोनों कमरों में झांका, मगर दोनों कमरे वीरान थे। उन दोनों में काबिल जिक्र कोई शय ना थी। इसके बाद दबे दबे पाँव उमरू यार ऊपर जाने लगा। ऊपर भी वही 2 कमरे, मगर इनमें एक में सवाए जानवर और इंसानों की हड्डियों के और कुछ ना था। मगर दूसरे कमरे में चंद मजबूत और बड़ी बड़ी भेड़ें बंद थी। उमरू कुछ देर इन भेड़ों की जानिब देखता रहा। फिर उसके जहन में एक तरकीब आ गई। वो चुपके से कमरे में दाखिल हुआ और एक भेड़ को लेकर छत पर चला गया। उसे अपनी तलवार से ज़िबा किया और खाल और खोपड़ी सब कुछ निकाल कर बाहर किया। खाल को खूब अच्छी तरह से साफ किया। फिर उस खाल में खुद दाखिल हो गया। दुबला पतला तो था ही, इसलिए खाल में खूब अच्छी तरह से सिमट गया। अब वो पूरी तरह से भेड़ का रूप इख्तियार कर चुका था। सीढ़ियाँ उतर कर भेड़ों के कमरे में जा दाखिल हुआ। फिर उनकी तरह मिनमिनाने लगा। उमरू ने जो कुछ अपने जहन में सोच रखा था वही हुआ।
کچھ دیر کے بعد سبدم شور و گل مچاتا اوپر آیا اور ان بھیڑوں کی طرف بڑی خوفناک اور للچائی نظروں سے دیکھنے لگا۔ امرو اس کو دیکھتے ہی زور زور سے منمنانا شروع کیا۔ سبدم اسے دیکھتے ہوئے بولا، کیوں شور مچاتی ہے؟ آج سب سے پہلے تجھے ہی کھاؤں گا۔ یہ کہہ کر سبدم نے امرو کی گردن کو پکڑا۔ امرو خود ہی چلنے لگا۔ سبدم بڑی مکرو ہنسی ہنستے بولا، معلوم ہوتا ہے تجھے اپنی جان پیاری نہیں۔ پھر اس نے امرو کو بھیڑ تصور کرتے اپنے دونوں مضبوط ہاتھوں میں اٹھا لیا اور سیڑھیاں اترنے لگا۔ امرو کو نچلے چھت کی سیڑھیاں نہیں ملی تھی، دراصل وہ ایک کمرے کے کونے میں بنی تھی۔ سبدم اس کمرے میں داخل ہوا تو امرو غور سے دیکھنے لگا۔ سبدم ایک کونے کی طرف مڑا تو امرو کو سیڑھیاں دکھائی دے گئی۔ امرو دل میں بولا، کمبخت سبدم، اگر مجھے سیڑھیاں دکھائی دے جاتی تو پھر تو مجھے اس خیال میں ہرگز نہ پاتا، میں خود تیری موت بن کر تیرے کمرے میں پہنچ جاتا۔ سبدم جب امرو کو لے کر کمرے میں پہنچا تو امرو کو سیڑھیوں کے ساتھ والے کمرے میں کسی کی خسر پسر کی آواز سنائی دی۔ امرو نے غور سے دیکھا مگر اسے کچھ دکھائی نہ دیا کیونکہ یہ کمرہ باہر سے بند تھا۔ لیکن پھر امرو سمجھ گیا اس کمرے میں امرو نے اس کے غلام اور لونڈیوں کو قید کر رکھا ہوگا۔ ایک طویل راہداری عبور کرنے کے بعد سبدم امرو کو لے کے اپنے کمرے میں پہنچا۔ یہ کمرہ وسیع و عریض تھا، اس میں ایک طرف آگ کا لو دہک رہا تھا۔ سبدم نے امرو کو کمرے میں چھوڑا تو وہ منمناتا کمرے کے کونے سے دوسرے کونے میں دوڑنے لگا۔ دراصل وہ اپنی بیوی بلقیس کو تلاش کر رہا تھا، مگر سبدم کو اس کے منمنانے پر سخت غصہ آ رہا تھا۔ وہ چلایا، کیوں چلا رہی ہے؟ دیکھ نہیں رہی موت تیرے سر پر کھڑی ہے؟ امرو آیا چپ ہو گیا۔ اس کے بعد سبدم نے ایک طاق میں سے ایک بوتل کو اتارا۔ بوتل میں شہزادی بلقیس بند تھی۔ امرو شہزادی کو دیکھ کر سخت بے چین ہوا۔ اس نے چاہا کہ کھال اتار کر ابھی سبدم کے گلے پڑ جائے، مگر سبدم تو اس طرف مرنے والا نہیں تھا۔ اس کی موت تو پیروں کے تلووں میں زخم لگنے سے ہوگی۔ اس پر امرو نے ضبط سے کام لیا۔ سبدم نے شہزادی والی بوتل ایک میز پر رکھی اور گرجتے بولا، شہزادی، آج تجھے میرے ساتھ کھانا کھانا ہوگا۔ اگر تو نے پہلے کی طرح آج بھی انکار کیا تو پھر تمہیں کبھی بھی بوتل سے رہائی نصیب نہ ہوگی۔ میں اسی طرح تجھے بحر کلزم میں پھینک دوں گا۔ اس پر شہزادی نے جواب دیا، او ظالم، تو جس طرح چاہے مجھے سزا دے، مگر میں تیرے ساتھ کھانا ہرگز نہیں کھاؤں گی۔ تو مکروہ ہے اور آدم خور ہے، مگر آج تو میں یہ بھیڑ کھاؤں گا، اس لیے اس کے کھانے پر اعتراض نہیں ہونا چاہیے تمہیں۔ میں تمہارے ساتھ کوئی چیز نہیں کھاؤں گی، تو مجھے رہا کر دو، یہ تمہارا بہت بڑا احسان ہوگا۔ خدا کے لیے مجھے امرو کے پاس جانے دو۔ یہ کہتے ہوئے شہزادی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ امرو کو شہزادی کی بے بسی دیکھ کر بے حد غصہ آیا، مگر وہ مجبور تھا۔ شہزادی کی بات پر سبدم نے زوردار کہکہ مارتے ہوئے کہا، نادان شہزادی، اب امرو کا خیال چھوڑ دے۔ میں نے اسے سسک کر مرنے کے لیے جنگل میں چھوڑ دیا، جس سے اس کا بچنا مشکل ہے۔ میں نے اسے سلیمانی خزانہ بھی چھین لیا۔ اب میں دنیا میں سب سے زیادہ طاقتور جن ہوں۔ اس خزانے کی بدولت جنوں کے قبیلے کا سب سے بڑا بادشاہ جو بن گیا۔ یہ کہتے ہوئے سبدم نے پہلے سے بھی زیادہ زوردار کہکہ بلند کیا۔ پھر چند لمحوں کی خاموشی کے بعد شہزادی سے بولا، میں تمہیں وہ خزانہ دکھاتا ہوں تاکہ تمہیں میری بات پر یقین آ جائے۔ یہ کہتے سبدم نے اپنے پلنگ کے نیچے سے وہ چادر نکالی جس میں خزانہ تھا، پھر شہزادی کے سامنے کھولتے بولا، دیکھو شہزادی، اس میں کتنے خوبصورت زیورات ہیرے جواہرات ہیں۔ اگر آج تم میری بات مان جاؤ تو یہ سارے زیورات میں تمہیں دے سکتا ہوں۔ مجھے تم سے اور تمہاری اس بات سے نفرت کہ تم مجھے بحر کلزم میں دفن کر دو۔ امرو کے بعد میں بھی زندہ نہیں رہنا چاہتی۔ اس پر سبدم نے شہزادی کو گھور کر جواب دیا، سدھی شہزادی، اگر یہ بات ہے تو میں تمہیں بحر کلزم میں پھینکنے کی بجائے تڑپا تڑپا کر ماروں گا، تجھے ایسی خوفناک سزا دوں گا کہ ہر آدمزاد جان کر توبہ توبہ کرے گا۔ اس پر شہزادی نے سبدم کو جواب دیا، ظالم، اس سے بڑھ کر سزا جو بھی دے گا وہ اس سزا سے کم ہی ہوگی۔ اس بوتل میں جو اذیتیں مجھے مل رہی ہیں وہ کسی سے بھی
بڑی سے بڑی اذیت سے کم نہیں۔ شہزادی یہ کہتے پھر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ سبدوم نے نفرت سے تھوکتے کہا، میں تم سے نپٹ لوں گا۔ اتنا کہنے کے بعد اس نے اپنا خزانہ سمیٹا اور پھر اپنی چارپائی کے نیچے رکھتے ہوئے امرو کی جانب متوجہ ہوا جو بھیڑ کے روب میں منمنا رہا تھا۔ سبدوم نے شہزادی کی طرف گھورتے کہا، کھانا کھانے کے بعد تجھ سے نپٹوں گا شہزادی۔ یہ کہہ کر سبدوم نے بھیڑ کو پکڑنے اور بھوننے کے لیے اس کی جانب ہاتھ بڑھایا، مگر بھیڑ کمرے کے کونے سے دوسرے کونے میں جا کھڑی ہوئی۔ سبدوم دوسرے کونے میں پکڑنے کو دوڑا، مگر تیسرے کونے میں بھیڑ جا کھڑی ہوئی۔ سبدوم چیخا، او بدذات رک جا ورنہ تجھے کچا ہی چبا جاؤں گا، مگر بھیڑ نے سبدوم کے آگے دوڑ لگا دی۔ اب کیا تھا، سبدوم پیچھے پیچھے اور امرو بھیڑ کے روب میں پورے کمرے میں چکر لگا رہا تھا، اور سبدوم بڑی کوشش کے باوجود اسے قابو میں نہ کر رہا تھا، مگر آخر وہ امرو عیار تھا، دوڑنے میں وہ سب سے تیز۔ شہزادی بوتل میں بند بڑے غور سے بھیڑ کو دیکھ رہی تھی۔ جب اس نے دیکھا کہ کافی دوڑ دھوپ کے بعد بھی سبدوم بھیڑ کو قابو نہ کر سکا تو وہ سمجھ گئی یہ ضرور امرو ہے جو بھیڑ کے روپ میں سبدوم کو تکنی کا ناچ نچا رہا ہے۔ اس پر شہزادی نے سبدوم کو پکارتے کہا، سبدوم، اگر تم نے دوڑ کر اس بھیڑ کو قابو میں کر لیا تو میں تیرے ساتھ کھانا کھانے بیٹھ جاؤں گی، مگر اتنی بار یاد رکھنا اسے جادو کے زور سے قابو ہرگز مت کرنا، ورنہ میں شرط نہیں ہاروں گی۔ سبدوم نے چلا کر شہزادی کو کہا، مجھے منظور ہے، میں اسے دوڑ کر ہی پکڑوں گا، آخر یہ بھیڑ ہے، کوئی جن یا پری تو نہیں۔ یہ کہتے ہوئے سبدوم نے بھیڑ کے پیچھے دوڑ لگائی، مگر بھیڑ تو قابو نہ آئی۔ وہ اتنی تیز رفتاری سے دوڑی کہ سبدوم اسے پکڑتے پکڑتے رہ جاتا۔ سبدوم کافی دیر تک اس کا پیچھا کرتا رہا، آخر تھک گیا تو کہتے ہوئے پلنگ پر جا لیٹا کہ ذرا دم لے کر پھر قابو کروں گا۔ خواجہ امرو تو یہی چاہتا تھا، سبدوم تھک ہار کر پلنگ پر لیٹ جائے اور وہ اس کے تلووں میں اپنا خنجر کھوپ کر اسے جان سے مار ڈالے۔ سبدوم نے ذرا اپنی آنکھیں بند کی تو امرو نے چٹ کھال کو اتارا اور خنجر نکالا اور جلدی سے سبدوم کے ایک تلوے میں اس خنجر کو کھوپ دیا۔ سبدوم ایک خوفناک چیخ مار کر اٹھ کھڑا ہوا، مگر امرو نے اسے سنبھلنے نہ دیا۔ اس نے خنجر اس کے دوسرے تلوے میں بھی کھوپ دیا۔ سبدوم بری طرح سے تڑپنے لگا۔ امرو نے خنجر سے تیسرا خوفناک وار اس کی گردن پر کر دیا۔ اس پر سبدوم نے آخری چیخ ماری اور جان کو ہار دیا۔ سبدوم کے مرتے ہی بوتل ٹوٹ گئی اور شہزادی اس میں سے باہر نکل آئی۔ پھر امرو کے دیکھتے دیکھتے وہ اپنے پورے قد میں آ گئی۔ وہ دونوں آپس میں مل کر بے حد خوش ہوئے۔ اتنے میں سبدوم کا محل ڈولنے لگا۔ شہزادی گھبراتی بولی، امرو، یہ کیا ہو رہا ہے؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ پورا محل ہم پر آ گرے۔ فکر نہ کرو بلقیس، ہم اللہ کے فضل سے بچ جائیں گے، تم ذرا ٹھہرو، میں سلیمانی خزانے کو قابو کر لوں۔ یہ کہتے امرو نے سلیمانی خزانے والی گٹری لے کر اپنے قبضے میں کی۔ اس کے بعد دونوں کو پتہ نہ چلا کہ ان کے ساتھ کیا بیتی۔ امرو اور شہزادی بے ہوش ہو کر گر گئے۔ جب امرو کو ہوش آیا تو اس نے خود کو اپنے غلاموں، لونڈیوں اور شہزادی بلقیس کے درمیان پایا۔ امرو اپنے غلاموں اور لونڈیوں کو دیکھ کر بے حد خوش ہوا۔ شہزادی بلقیس سے بولا، خدا کے فضل و کرم سے ہم کامیاب ہو گئے، ہم سب کی جانیں بچ گئی، ہمیں خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ ہاں بلقیس، تم سچ کہتی ہو، خدا نے ہم پر بہت بڑا احسان کیا، ہم اس کا۔ امرو مزید کچھ کہتے کہتے رک گیا اور حیران نظروں سے شہزادی کو دیکھتے بولا، بلقیس، خزانے والی گٹری کہاں ہے؟ تم اس کی فکر نہ کرو۔ ایک طرف سے بزرگ بادشاہ کی آواز سنائی دی۔ پھر وہ امرو کے سامنے آ کر بولے، یہ رہی بیٹا تمہاری امانت۔ بزرگ بادشاہ نے خزانے والی گٹری امرو کو دیتے کہا۔ اس پر امرو خوش ہو گیا۔ بزرگ بابا، یہ میری امانت نہیں بلکہ خدا کی وہ امانت ہے جو میں نے اس کے محتاج اور غریب بندوں کو دینی ہے، اور مجھے اس خزانے پر کوئی غرور نہیں۔ اس خزانے نے مجھ سے میرا بہترین اور وفادار ساتھی چھین لیا تھا۔ پھر چند لمحوں کی خاموشی کے بعد امرو نے بزرگ بابا سے پوچھا، گل نرگس کہاں ہے؟ اس پر امرو کو گل نرگس کی بھی آواز سنائی دی۔ امرو،
تم فکر مت کرو، میں یہیں پر ہوں، خدا کا شکر ادا کرو کہ اس نے تمہیں کامیاب کیا۔ مگر تم سامنے کیوں نہیں آ رہی؟ امرو، میں غلام زادوں کے سامنے نہیں آ سکتی۔ ہمارے یہاں کوئی پری بھی کسی غلام اور لونڈی کے ہوتے ہوئے ظاہر نہیں ہوا کرتی۔ اب تم ایسا کرو، غلام اور لونڈیوں کو آزاد کر دو اور خود میرے ہمراہ وادی میں چلو۔ ٹھیک ہے گل نرگس، میں ان سب کو انعام و اکرام دے کر آزاد کرتا ہوں۔ اس کے بعد امرو نے اپنے غلام سے کہا، جمال، کیا تم نے میری زنبیل تو نہیں دیکھی؟ میرے آقا، وہ تو میرے پاس ہے، ایک دوسرے غلام نے آگے بڑھتے ہوئے امرو سے کہا۔ تب سب تم نے امرو کے گھر میں تباہی بربادی مچائی تھی تو میں نے زنبیل لے کر اسی وقت کمر سے باندھ دی تھی۔ آقا، یہ لیجئے اپنی امانت۔ غلام نے زنبیل امرو کے حوالے کی۔ امرو زنبیل کو پا کر بے حد خوش ہوا۔ شاباش، تم نے حق نمک ادا کیا۔ اس کے بعد امرو عیار نے خزانے میں سے سبھی کو ایک ایک زیور اور دو دو ایسے قیمتی ہیرے دیے جن کی قیمت سے وہ اپنی پوری زندگی گزار سکتے تھے۔ اس کے بعد امرو نے سب سے کہا، اب تم سب میری طرف سے آزاد ہو، کہیں بھی جا سکتے ہو اور کسی بھی شہر میں رہائش اختیار کر سکتے ہو۔ اس پر سبھی نے خوش ہوتے ہوئے امرو کے حق میں نعرے بلند کیے اور انہوں نے امرو اور شہزادی بلقیس کی لمبی زندگی کے لیے دعائیں مانگی۔ اور پھر جمال نے امرو سے کہا، میرے آقا، یہ ویران جگہ ہے، دور دور تک کوئی آبادی نہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم لوگ بھٹک جائیں اور مارے مارے پھرتے رہیں۔ اب ہمیں راستہ بتا دیں تاکہ ہم کسی شہر میں آسانی سے پہنچ سکیں۔ امرو نے گل نرگس کو پکار کر کہا، نیک دل پری، جہاں تم نے اتنے احسانات کیے، ایک یہ بھی کر دو کہ ان بیچاروں کو کسی ایسے شہر پہنچا دو جہاں یہ آرام اور سکون کی زندگی بسر کر سکے۔ گل نرگس بولی، امرو، ان سب سے کہو کہ اپنی اپنی آنکھیں بند کر لیں، چند منٹوں کے بعد کھولیں، پھر یہ خود کو اس شہر میں پائیں گے جس شہر کو ظالم زبدوم نے تباہ برباد کیا تھا۔ یہ اسے آباد کریں گے اور ہمیشہ سکھ و چین سے وہیں رہیں گے۔ وہاں انہیں ضرورت کی ہر شے بھی مل جائے گی۔ اس پر امرو نے ان سب سے کہا وہ اپنی اپنی آنکھوں کو بند کریں۔ جو ہی انہوں نے آنکھیں بند کی، امرو کے سامنے سے غائب ہو گئے۔ غلام لونڈیوں کے غائب ہوتے گل نرگس ظاہر ہوئی اور شہزادی بلقیس سے مل کر بے حد خوش ہوئی۔ اس کے بعد اس نے امرو سے کہا، امرو، اب تم ہماری وادی چلنے کو تیاری کرو، مجھے اندر اور سنگ پرستوں کی طرف سے فکر ہے۔ اب تم فکر نہ کرو گل نرگس، میں ان کم بختوں کو ایسا سبق سکھاؤں گا کہ وہ بھول کر بھی پرستان کرو دوبارہ نہیں کریں گے۔ اس پر گل نرگس نے انہیں آنکھیں بند کرنے کو کہا۔ امرو، بزرگ بادشاہ اور شہزادی بلقیس نے آنکھیں بند کی۔ جب تینوں نے آنکھیں کھولی تو خود کو پرستان میں پانے کے بجائے ایک لکدک صحرا میں پایا۔ گل نرگس ان کے سامنے ظاہر ہوئی تو امرو نے پوچھا، بھلا اس صحرا میں ہمارا کیا کام؟ تم تو ہمیں پرستان لیے جا رہی تھی۔ اس پر گل نرگس نے ایک سمت اشارہ کیا، امرو، اس ٹیلے کی دوسری طرف جا کر دیکھو کہ کیا ہے، تم ہی بتا دو کہ اس کے پار کیا ہے۔ خطرے کی کوئی بات نہیں امرو، تم خود جا کر دیکھو۔ گل نرگس کی بات پر امرو یا ٹیلے کی جانب بڑھا۔ جب اس کی دوسری طرف کیا تو حیران رہ گیا۔ شہزادہ عاصم اوندھے منہ پڑا تھا۔ امرو نے آگے بڑھ کر اسے اٹھایا تو وہ بے ہوش تھا۔ امرو نے اس کا مٹی سے اٹا ہوا چہرہ صاف کیا۔ یہ دیکھ کر اسے سخت دکھ ہوا کہ شہزادے کی آنکھیں کسی ظالم نے نکال پھینکی تھی۔ اس نے شہزادے کو کندھے پر ڈالا، گل نرگس کی جانب بڑھا۔ بزرگ بادشاہ نے دور سے ہی اسے پہچان لیا کہ ہو نہ ہو یہ اس کا بیٹا ہے جسے امرو اٹھا کر لا رہا ہے۔ جب امرو ان کے سامنے پہنچا تو بادشاہ کا خدشہ درست ثابت ہوا۔ امرو نے عاصم کو وہاں لٹا دیا۔ بزرگ بادشاہ اسے لپٹ کر رونے لگ گئے اور بین کرتے ہوئے بولے، بیٹا، وہ کون ظالم تھا جس نے تیری یہ حالت بنائی؟ کس نے تیرے ساتھ یہ ظلم کیا؟ کاش میں تمہیں اس حالت میں دیکھنے سے پہلے مر جاتا۔ امرو نے بزرگ بابا سے کہا، صبر کیجیے، عاصم کو ہوش میں آ لینے دیجیے، پھر اس سے ساری بات پوچھ لیں گے۔ آپ فکر نہ کریں، ہم عاصم کے دشمن سے خوفناک انتقام لیں گے۔ اس کے بعد امرو نے گل نرگس سے کہا، گل نرگس، اگر تمہارے بس میں ہو تو اسے ہوش میں لے آؤ۔ گل نرگس نے یہ سن کر عاصم کے چہرے پر اپنا ہاتھ پھیرا تو اسے ہوش آ گیا۔ وہ کراہتے ہوئے بولا، پانی، مجھے پانی پلا دو۔
बुजुर्ग बादशाह ने फौरन अपनी छागल से आसिम को पानी पिलाया। आसिम ने जी भर का पानी पिया। इसके बाद बोला, खुदा आपका भला करे, आपने पानी पिलाकर मुझे मरने से बचा लिया। अगर मेरी आंखें होती तो अपने मोहसिन का चेहरा देखकर और भी खुश होता। बुजुर्ग बादशाह मारे गम के कोई जवाब न दे सके। उस पर उमरू ने कहा, शहजादे, हम तुम्हारे लिए कोई गए नहीं। मैं उमरू हूँ और जिस शख्स ने तुम्हें अपने पहलू में ले रखा वो तुम्हारे वालिद है। उस पर शहजादा अपने दोनों हाथों से चेहरे को ढांपते हुए रोती आवाज़ में बोला, आह, मैं अब सबको मिला भी तो किस हाल में। इस पर बुजुर्ग बादशाह ने अपने बेटे के सिर पर हाथ फेरते हुए कहा, बेटा, शुक्र करो तुम्हारी जान बच गई और तुम मुझे जिंदा सलामत मिल गए। फिर चंद लम्हों की खामोशी के बाद उमरू ने शहजादे से पूछा, आसिम, वो कौन जालिम है जिसने तुम्हें आंखों से महरूम किया? उमरू ठंडी सांस लेकर पूछा, उमरू भाई, ये ना पूछो, अपनों ने ही मेरा ये हाल किया, इसलिए बताते शर्म भी आती है और दुख भी होता है। फिर भी बेटा, तुम इसका नाम ज़रूर बताओ। बुजुर्ग बादशाह ने पूछा तो आसिम बोला, अब्बा जान, जब मैंने उमरू की बदौलत अपने मुल्क आसाम पहुंचा तो वहाँ की तो काया पलट थी। आपका नमक हरा वजीर जाबिर वहाँ का बादशाह बन चुका था और मेरी माँ उसकी बीवी और मलका बनी हुई थी। मैं सीधा महल पहुँचा तो मुझे गिरफ्तार करके जाबिर के सामने पेश किया गया। उसने मुझे देखते कत्ल कर देने का हुक्म दिया। इतने में मलका भी वहाँ पहुँच गई। उसने मेरे कत्ल का हुक्म सुना तो जाबिर से बोली, उसे कत्ल मत करो, फिर भी ये मेरा बेटा है, उसे कोई ऐसी सज़ा दो कि जिस पर वह दोबारा इस्फहान आने की जुर्रत न कर सके। इस पर जाबिर ने मुझे कैद खाने में डाले जाने का हुक्म दिया। चंद दिनों के बाद गर्म सलाखों के साथ मेरी आंखें फोड़ दी गई। मुझे से सख्त मरने के लिए इस सहरा में छोड़ दिया गया। शहजादे की दर्द भरी दास्तान सुनने के बाद उमरू ने कहा, फिक्र न करो आसिम, हम तुम्हारे दुश्मन जाबिर से ऐसा इंतकाम लेंगे कि उसकी 7 नस्लें याद रखेंगी। हाँ बेटा, हम मुझसे इंतकाम लेंगे। बुजुर्ग बाबा बोले। शहजादी बल्किस ने भी आसिम को दिलासा दिया, आसिम भाई, तुम फिक्र न करो, उमरू जो कहता है उसे करके भी दिखाता है। नई आवाज़ पर आसिम चौंका। आसिम, ये मेरी बीवी शहजादी बल्किस है जो सबदुम की कैद में थी। सबदुम को मारने के बाद मैं उसे रिहा करवा लाया हूँ। क्या सबदुम मर गया? शहजादी ने हैरान होकर पूछा। खुदा के फजल से उसे अपने जुल्मों की सज़ा मिल चुकी। खुदा तेरा शुक्र है कि तूने उमरू एक जालिम शख्स पर फतह हासिल की। आसिम ने खुदा का शुक्र अदा करते हुए कहा और शहजादी से बोला, बहन, मुझे तुम्हारी रिहाई पर बहुत खुशी है। आसिम उमरू शहजादे से बोला, नेक दिल परी गुले नरगिस की मदद और तुम्हारे बाप की दुआओं से मुझे कामयाबी नसीब हुई और मैं इन दोनों का भी शुक्रगुजार हूँ। गुले नरगिस, शहजादा बुड़बुड़ाया, मैं भी तुम्हारे पास खड़ी हूँ शहजादे, तुम फिक्र न करो, अल्लाह ने चाहा तो तुम्हें तुम्हारी आंखें भी मिल जाएंगी। मेरा बड़ा भाई शहजाद की बदौलत तुम्हारी इन बेनूर आंखों की रोशनी लौट आएगी। बेटी, अगर ऐसा हो जाए तो मैं तुम्हारा एहसान उम्र भर न भूलूंगा। खुदा पर भरोसा रखिए, उसने चाहा तो हर बिगड़ा काम सुधर जाएगा। उसके बाद उमरू से बोली, अब हमें जल्द अपनी वादी में चलना चाहिए। ऐसा न हो कि कहीं सरपरस्त हमारे पहुंचने से पहले पूरी वादी पर कब्जा न कर ले। ठीक है, चलो, मैं पहले ही से ही बेचैन हूँ। अगर मैं शहजादे को ना देखती तो हम इस वक्त वादी में होते। मैं तो इस शहजादे को देख लिया जब ये तुम सबको लेकर यहाँ उतर पड़ी। ये भी तुमने अच्छा ही किया गुले नरगिस, बुजुर्ग बाबा फौरन बोले। इसके बाद शहजादी बिल्किस, उमरू, बुजुर्ग बादशाह और आसिम को लेकर गुले नरगिस अपनी वादी की जानिब रवाना हो गई। गुले नरगिस जब इन चारों को लेकर अपनी वादी पहुंची तो एक कोहराम मचा था। सरपरस्त वादी के काफ़ी हिस्से पर काबिज हो चुके थे। अब वो महल पर हमले करने की तैयारियां कर रहे थे। अंदर ने उनको ऐसे हथियार दे रखे थे जिसकी बदौलत पूरी वादी में दंदनाते फिर रहे थे। गुले नरगिस घबराई हुई बोली, उमरू, हमें फौरन महल चलना चाहिए और उसकी हिफाजत के लिए कुछ करना चाहिए। उमरू ने करते हुए जवाब दिया, गुले नरगिस, घबराओ नहीं, देखो तो सही मैं इन कुत्तों को कैसा मज़ा चखाता हूँ।
तुम शहजादे और बादशाह को लेकर महल चली जाओ, मुझे और बिल्किस को इसी जगह रहने दो। उस पर गुल नरगिस ने कहा, नहीं उमरो, तुम अकेले इनका मुकाबला नहीं कर सकते। इन कम वक्तों को अंदर की पूरी पूरी हिमायत हासिल है, जब ये वादी पर काबिज होने में कामयाब हो गए। फिर वही बुज़दिलों वाली बात, खुदा की कसम मेरे पास एक ऐसी अजीबोगरीब ताकत है कि मैं लाखों करोड़ों सरपरस्तों को भी शिकस्त दे सकता हूँ। ये बेचारे तो किसी शुमार में नहीं है। बहन गुल नरगिस, उमरू सच कहता है। बिल्किस बोली, तुम इन दोनों को लेकर महल जाओ और हमें इसी जगह छोड़ जाओ। ख्वाजा उमरू इनसे खुद ही निपट लेगा। गुल नरगिस मानती तो नहीं थी, मगर शहजादी के कहने पर वो वहां से रवाना हो गई। सरपरस्त दूर खड़े सबको देख रहे थे और उन पर हमला करने के बारे में सोच रहे थे। गुल नरगिस और उन बाप बेटे के जाने के बाद उन्होंने उमरू की जाने भरना शुरू किया। उनके हाथों में अजीब व गरीब किस्म के पत्थर पकड़े हुए थे, जिनका रंग स्याह था, और वो जहाँ कहीं भी इन पत्थरों को फेंकते वहाँ जगह धमाके के साथ फट जाती। जो कोई इस जगह पर मौजूद होता फौरन मर जाता। यही वो हथियार था जो अंदर ने उनको दिया था। सरपरस्तों में से एक ने दूर ही से उमरू पर एक पत्थर फेंक दिया। उमरू और शहजादी बिल्किस एकदम पीछे हट के, पत्थर जमीन पर पड़ते ही जोर से फटा के कानों के पर्दे लर्जा उठे। धमाके से एक दो दरख्त भी उखड़ कर गिर गए। उमरू ने यह हाल देखा तो शहजादी से बोला, बिल्किस तुम जरा खजाना संभालो, मैं जंबील निकाल लूं, इन गम वक्तों को भी मजा चखाता हूँ। ये हथियार अंदर ने उनको दिए, वरना उनकी ये जरूरत नहीं हो सकती थी। शहजादी ने खजाने वाली गठरी संभाली और उमरू ने कमर से जंबीर को खोलकर उस कामों सरपरस्तों की तरफ करते हुए कहा, चलो जरा जंबील में। इतना कहते जितने सरपरस्त वहां मौजूद थे सभी एक एक करके जंबील में दाखिल होने लगे, जैसे टूटकर फल किसी दरख्त से नीचे गिरता है। चंद मिनटों में ही मैदान साफ हो गया। उमरू हंसते हुए शहजादी से बोला, लो बड़े बहादुर बने फिरते थे, मेरे एक ही इशारे में मेरे कैदी बनकर रह गए। क्यों, कैसी रही? अगर तुम कहो तो आज तुम्हें भी जंबीर की सैर करा दूं। शहजादी मुस्कुराते बोली, मुझे तो माफी रखो, वो सामने आने वाले मेहमानों को सैर कराओ। उमरू ने देखा तो सामने से 10-15 सालों सरपरस्त कुत्तों की तरह भौंकते हुए चले आ रहे थे। उमरू ने जंबील का मुंह उनकी तरफ किया, चलो मेरी जंबील में। सारे सरपरस्त लुढ़कनियां खाते जंबील में दाखिल हो गए। उमरू ने बिल्किस से कहा, अब इधर से कोई नहीं आएगा। ये सरपरस्तों की आखिरी किस्त थी जो जंबील ने कबूल कर ली। चलो अब मलका गुलबदन के महल की तरफ चलते हैं। इसके बाद वो दोनों महल की जानिब चल पड़े। अभी वो महल से काफी दूर थे कि उन्हें सरपरस्तों के भौंकने और अजीब तरह के शोर मचाने की आवाज सुनाई दी। मेरे ख्याल में सरपरस्तों ने महल पर हमला कर दिया, हमें जल्द से जल्द पहुंचना चाहिए। उमरू ने यह कहा और शहजादी को लेकर महल की जानिब दौड़ना शुरू कर दिया। जब महल के नजदीक पहुंचे तो वाकई सरपरस्त महल पर हमला करने के लिए पहुंच चुके थे। महल के बड़े दरवाजे पर वो वही पत्थर फेंक रहे थे और इससे खौफनाक धमाके हो रहे थे, मगर इसके बावजूद महल के दरवाजे को कोई नुकसान न पहुंचा। इन सरपरस्तों में अंतर कहीं भी दिखाई न दे रहा था। वो न जाने कहाँ छुपा बैठा था। फिर भी उमरू ने फुर्ती से जंबीर कर उनकी तरफ किया और पुकारा, हमलावर सरपरस्त प्लीज चलो मेरी जंबील में। उमरू का इतना कहते ही सरपरस्तों का रुख जंबील की जानिब हो गया और वो अपने तबाहकुन पत्थरों के साथ जंबील में दाखिल होने लगे। एक एक दो दो करके सभी जंबील में कैद हो गए। अब कोई भी सरपरस्त दिखाई ना दे रहा था। उन्होंने हंसते शहजादी से कहा, तुमने कितने बहादुर बनते देखे, मेरी एक ही आवाज़ पर ये मेरे कैदी बनकर रह गए। फिर वो इधर उधर देखते बोला, ये इतनी सारी परियां कहाँ गई, एक भी दिखाई नहीं दे रही। मेरे ख्याल से मलका गुलबदन ने उन्हें किसी महफूज मकाम पर रवाना कर दिया होगा। शहजादी फौरन बोली, मगर शहजाद के होते हुए मलका को ऐसे करने की क्या जरूरत थी? शहजाद तो एक बहादुर परिजात है, अगर वो चाहता तो इन सरपरस्तों को अपने परिजनों से तबाह करवा सकता था। शायद उसमें भी कोई राज हो
شہزادی بلقیس نے کہا اور اس کے بعد عمرو نے شہزادی بلقیس کو محل کی جانب چلنے کو کہا۔ دونوں آگے پیچھے چلنے لگے۔ عمرو آگے تھا اور شہزادی بلقیس اس سے چند قدم پیچھے تھی۔ عمرو کو اچانک شہزادی بلقیس کی آواز سنائی دی۔ اس نے پلٹ کر دیکھا تو چند سنگ پرست اسے اٹھائے بھاگ رہے تھے۔ عمرو نے زنبیل کا منہ کھولا ہی تھا کہ لاتعداد پریزاد وادی میں اترتے دکھائی دیے۔ ان کے ہاتھوں میں ترشول تھے۔ ان میں چند ایک ان سنگ پرستوں پر حملہ آور ہوئے جو شہزادی بلقیس کو اٹھائے بھاگے جا رہے تھے۔ پریزادوں نے انہیں ترشولوں سے اس قدر مارا کہ ان کے جسم کا ایک ایک حصہ علیحدہ ہو گیا۔ شہزادی بلقیس دوڑ کر عمرو کے پاس جا کھڑی ہوئی۔ عمرو شہزادی سے بولا، میرے خیال سے شہزاد پریزادوں کو لینے گیا ہوا تھا، اب آیا ہے۔ اتنے میں شہزاد عمرو کے سامنے ظاہر ہوا۔ اسے بڑی گرمجوشی سے ملتے بولا، عمرو، کیا سنگ پرستوں کو تم نے بھگایا؟ عمرو مسکراتے بولا، اجی بھاگیں گے کہاں، میں نے تو ان سب کو اپنی زنبیل میں بند کر دیا۔ زنبیل میں قید کیا؟ شہزاد نے حیران ہوتے ہوئے پوچھا، یہ زنبیل کیا ہے؟ اس پر عمرو نے کندھے سے اپنا تلسماتی تھیلا اتارتے کہا، حضور، یہ رہی میری زنبیل، اس میں دنیا بھر کی چیزیں سما سکتی ہیں، لیکن اس پر بھی اس کا وزن خالی تھیلے کے برابر رہتا ہے۔ میں تمام سنگ پرستوں کو اسی میں قید کر رکھا ہے۔ اگر حکم دے تو نمونے کے طور پر ایک دو سنگ پرستوں کو نکال کر دکھاؤں؟ شہزاد اس زنبیل کو اور اس کے کارناموں کو جان کر بڑا حیران ہوا۔ دو سنگ پرست باہر آ جائے۔ عمرو کا اتنا کہنے پر دو سنگ پرست زنبیل سے کود پڑے۔ باہر آتے ہی انہوں نے دوڑ لگائی، مگر پریزادوں نے ترشولوں سے مار ڈالا۔ شہزاد ہنستے بولا، واہ عمرو، تمہارے پاس تو دنیا کی سب سے عجیب شے ہے۔ اگر تم چاہو تو اسی زنبیل کی بدولت پوری دنیا کے حکمران بن سکتے ہو۔ جناب، اس زنبیل میں یہی تو کمی ہے کہ یہ مجھے دنیا کا بادشاہ نہیں بنا سکتی، کیونکہ میں اس سے بھلائی کے کام تو لے سکتا ہوں، مگر کوئی برا کام ہرگز نہیں کر سکتا۔ جس دن میں نے ایسا کوئی کام کیا، اس کی تمام خوبیاں ختم ہو جائیں گی، مگر یہ پہلے تو تمہارے پاس نہ تھی۔ اس کے کہنے پر عمرو عیار نے تمام قصہ اسے کہہ سنایا۔ پھر تو یہ دوسروں کے لیے بیکار چیز ہے، یہ صرف تمہارا ہی حکم مانتی ہے۔ عمرو بولا، بالکل۔ ابھی شہزاد اور عمرو کے درمیان زنبیل کے بارے میں باتیں ہو رہی تھیں کہ ملکہ گلبدن، گل نرگس اور دوسری پریاں بھی پہنچ گئیں۔ شہزاد نے گلبدن سے پوچھا، گلبدن، عمرو نے تمام دشمنوں کو زنبیل میں قیدی بنا کر تمہارے محل کو جاڑنے سے بچا لیا۔ گلبدن نے حیران ہو کر عمرو کو دیکھا، پھر اس پر شہزاد نے زنبیل کے بارے میں اسے ساری تفصیل بتائی۔ ہم دیر سے پہنچے، مگر عمرو ہم سے پہلے بازی لے گیا۔ ہمارے پہنچنے سے پہلے وہ میدان کو صاف کر چکا تھا۔ اس پر گلبدن ملکہ نے عمرو کا شکریہ ادا کیا۔ عمرو، تم تو ایک بہادر اور عجیب و غریب آدم ذات ہو۔ مگر پھر وہ شہزادی بلقیس کی طرف متوجہ ہوئی۔ کیا تم عمرو کی بیوی ہو؟ جی ہاں، اسی کی بدولت میں گھر سے بے گھر ہوا ہوں۔ نہ اسے سب دھم لے جاتا اور نہ ہی میں اتنے لمبے چوڑے بکھیڑوں میں پڑتا۔ گلبدن بولی، خدا کے ہر کام میں حکمت ہوتی ہے۔ نہ تم اس مہم پر گھر سے نکلتے اور نہ ہماری مصیبتیں دور ہوتی۔ آج تمہاری بدولت ہی ہمیں سکھ کا سانس نصیب ہوا۔ اس کے بعد وہ اپنے بھائی شہزاد سے مخاطب ہوتے ہوئے بولی، بھائی جان، ہم نے تمام پریوں کو آپ کے یہاں روانہ کر دیا، کیونکہ یہاں پسپائی کے علاوہ ہمیں کچھ سوچ نہ رہا تھا۔ ہمیں پتہ چل گیا تھا۔ شہزاد بولا، پریاں وہاں خیریت سے پہنچ گئی تھی، اب میں ان کو واپس بلوا لیتا ہوں۔ اس کے بعد شہزاد نے چند پریزادوں سے کہا کہ وہ جا کر پریوں کو لے آئیں۔ پریزادوں کے جانے کے بعد ملکہ گلبدن نے عمرو سے کہا، ہم وعدے کے مطابق تمہیں اپنے محل کی سیر ضرور کروائیں گے اور وہی تم دونوں میاں بیوی کی دعوت بھی کریں گے، مگر محل چلنے سے پہلے تم ہمیں سلیمانی خزانہ دکھاؤ، کیونکہ اس میں ایک ایسا موتی ہے جسے تم اپنے پاس رکھو گے تو محل میں تم سب کو کوئی نقصان نہ پہنچے گا۔ محل میں جانے اور دعوت اڑانے سے پہلے شہزادہ عاصم اور بزرگ بادشاہ کے بارے میں بتا دیا جائے کہ وہ کہاں ہے۔ عمرو کی اس بات پر گل نرگس نے کہا، عمرو، فکر مت کرو، وہ دونوں ہی حفاظت سے ایک تہخانے میں رہ رہی ہیں، میں بھی ان کو
جا کر ابھی لے آتی ہوں، یہ کہہ کر گل نرگس وہاں سے چلی گئی۔ چند منٹوں کے اندر ہی ان دونوں کو لے کر آ پہنچی۔ عمر ان دونوں سے مل کر خوش ہوا۔ اس کے بعد وہ شہزاد سے بولا، گل نرگس نے ہمیں بتایا آپ کے پاس بے نور آنکھوں کے لیے کوئی ایسی دوا ہے جسے استعمال میں لانے سے آنکھوں کی بصارت لوٹ آتی ہے۔ گل نرگس نے درست کہا، میرے مرشد نے میرے دائیں ہاتھ میں یہ تاثیر بخش رکھی ہے کہ میں خود کو جس بے نور آنکھوں پر پھیرتا ہوں اس کی آنکھوں کی روشنی واپس لوٹ آتی ہے۔ اتنا کہتے ہی شہزاد نے اللہ کا نام لیتے ہوئے شہزادے عاصم کی آنکھوں پر اپنا ہاتھ پھیرا۔ ہاتھ پھیرتے ہی شہزادے کی بینائی لوٹ آئی۔ وہ پھر سے ہر شے کو دیکھنے لگا۔ اس نے خوشی کے عالم میں آگے بڑھ کر شہزاد کے ہاتھوں کو تھام لیا۔ بزرگ بادشاہ نے خدا کا شکر ادا کیا کہ اس نے عاصم کو پھر سے آنکھیں بخش دی۔ اس پر بزرگ بابا نے شہزاد کا بھی شکریہ ادا کیا۔ جو پریزادوں کو لینے گئے تھے وہ انہیں لے کر واپس لوٹ آئے۔ پرستان میں پھر سے بہار آ گئی۔ ملکہ گلبدن نے ان سب کو اپنے اپنے فرائض سنبھالنے کا حکم دیا۔ جہاں کہیں سنگ پرستوں کی بدولت نقصان پہنچا تھا اس کو فی الفور درست کرنے کا حکم بھی جاری کیا۔ ان سب باتوں سے فارغ ہونے کے بعد ملکہ گلبدن نے عمرو کو خزانہ دکھانے کو کہا۔ چنانچہ عمرو کی ہدایت پر سب ایک دائرے کی شکل میں کھڑے ہو کے اس کے بعد عمرو نے گٹری کھولی۔ جب سب کو ہیرو کی چکا چوندھ کر دینے والی چمک خوبصورتی دکھائی دی تو حیرت سے سبھی کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے۔ گل نرگس اور شہزاد بے اختیار مرحبا مرحبا کہہ اٹھے۔ شہزادہ عاصم تو خزانہ دیکھ کر ایسا محبت ہوا کہ اس کے منہ سے کوئی آواز نہ نکلی۔ بزرگ بادشاہ نے خدا کی حمد و ثنا کرتے کہا، خدا کی بے پناہ نعمتوں میں سے یہ بھی ایک نعمت ہے۔ گلبدن بولی، کاش یہ خزانہ عمرو کے پاس نہ ہوتا۔ کیا مطلب؟ عمرو نے حیرت سے پوچھا۔ میرا مطلب ہے یہ خزانہ کسی اور کے پاس ہوتا تو میں اپنی تمام طاقتیں صرف کر کے اس سے چھین لیتی۔ ملکہ عالیہ، یہ خزانہ میرا نہیں بلکہ خدا کی امانت ہے جسے میں نے حاجت مندوں اور غریبوں کے درمیان تقسیم کرنا ہے۔ کیا ایسا قیمتی خزانہ غریب آدم ذاتوں کے درمیان تقسیم کرو گے؟ شہزاد نے حیرت سے عمرو سے پوچھا۔ عمرو بولا، جی ہاں، میرے مرشد کا یہی حکم ہے۔ اس کے بعد عمرو نے سب کو اپنے مرشد سردار امیر حمزہ کے بارے میں بتایا اور ساتھ ہی ان کے ساتھ کیے ہوئے وعدے کے بارے میں بھی آگاہ کیا۔ اس پر ملکہ گلبدن عمرو سے بولی، پھر تو تمہیں یہ قول ضرور نبھانا چاہیے اور یہ خزانہ غریبوں کے درمیان ہی تقسیم کرنے میں تمہاری بھلائی اور نیکی ہے۔ اللہ نے چاہا تو میں اپنے قول کو ضرور پورا کروں گا۔ اس کے بعد بزرگ بادشاہ نے عمرو سے کہا، عمرو، خدا نے ہم ایک محاذ پر تو کامیابی بخشی، اب دوسرے محاذ کے بارے میں سوچو جو ہماری ذات سے تعلق رکھتا ہے۔ آپ فکر نہ کیجیے بزرگ، عمرو نے کہا، مجھے پورا احساس ہے۔ ملکہ گلبدن کے محل کی سیر کرنے کے بعد ہم یہاں سے چل دیں گے۔ ملکہ گلبدن نے دوسرے محاذ کے بارے میں پوچھا تو عمرو نے اسے ساری داستان کہہ سنائی۔ افسوس ہوا، بہت افسوس ہوا۔ پھر شہزاد نے بزرگ بادشاہ سے کہا، ہم میں سے کوئی بھی آپ کی مدد کے لیے آپ کے وطن نہیں جا سکتا، پھر بھی ہم آپ کو الوداع کرنے سے پہلے ایک ایسا تحفہ دیں گے جس کی بدولت آپ اکیلے ہی اپنے ملک کو اپنے دشمنوں سے خالی کروا لیں گے۔ واہ، پھر تو مزہ آ جائے گا۔ میری زنبیل ہوگی اور آپ کا تحفہ دونوں مل کر دشمنوں کا بھرتا بنا دیں گے، انہوں نے چہکتے ہوئے کہا۔ اس کے بعد ملکہ گلبدن نے سب کو محل چلنے کو کہا تو عمرو نے ملکہ سے پوچھا، آپ نے اس قیمتی موتی کے بارے میں کچھ نہیں بتایا جو ہمارے پاس ہوگا تو آپ کے محل میں ہمیں کوئی نقصان نہ ہوگا۔ ملکہ گلبدن ہنستے بولی، وہ تو محض خزانہ دیکھنے کا ایک بہانہ تھا۔ تم نے اتنا بھی نہ سوچا کہ جس موتی کے بارے میں تم سے کہہ رہے تھے وہ تو تمہارے پاس ہی موجود تھا، وہ خزانے میں ہوتا یا خزانے سے الگ ہوتا۔ ملکہ گلبدن کی بات پر سب مسکرا دیے۔ محل کے دروازے پر پہنچے تو عمرو، عاصم، شہزادی بلقیس اور بزرگ بادشاہ حیرت زدہ ہو کر ایک دوسرے کی جانب تکنے لگے۔ محل کا پورا دروازہ عقیق کے پتھروں کو تراش کر بنایا گیا، ان میں ایسے ہیرے جگمگا رہے تھے کہ جس کی وجہ سے دروازہ نور کی طرح چمک رہا تھا۔ سنگ تراشوں نے اس دروازے کو توڑنے کی بہت کوشش کی
मगर उनकी कोशिश रायगा गई। दरवाजे को मामूली नुकसान भी ना पहुंचा। मलका गुलबदन ने कुछ पढ़कर दरवाजे पर फूंक मारी। दरवाज़ा मौसीकी की मुतरन्नम आवाज़ के साथ खुल गया। बुजुर्ग बादशाह बड़े हैरान हुए। अमरू बिल्किस से बोला, देखा तुमने कैसा महल है? मलका गुलबदन ने अपनी शान के मुताबिक ही बनवाया, बिल्किस ने जवाब दिया। मलका गुलबदन सबसे पहले महल में दाखिल हुई। उसके बाद शहजाद और गुले नरगिस, फिर मेहमानों को अंदर आने के लिए कहा गया। उम्र अपने साथियों समेत अंदर पहुंचा तो और भी हैरान हुआ। महल की छत अजीब व गरीब किस्म के हीरों से मुज़य्यन थी। दीवारों पर ऐसे ऐसे नक्शो निगार बने थे कि इंसानी अक्ल इनको देखकर दंग रह जाती। पत्तियों और फूलों की जगह लाल जड़ें थे। महल का फर्श शीशे का बना था और शीशे के नीचे फूलों और खूबसूरत पौधों की रविशें बनी हुई थी। ऐसा महसूस होता था कि कोई फर्श पर नहीं बल्कि फूलों की रविशों के दरमियान चल रहा है। महल के सतून एक ही तर्ज के बने थे। उनके इर्द गिर्द भी फूलों की बेलें बनी थी। उमरू ने देखा परियां की तार की शक्ल में दीवारों के साथ ऐसे खड़ी थी जैसे किसी ने मुजस्मे खड़े कर दिया हो। महल के दाएं बाएं सीढ़ियां बनी थी जो बागीचों में जाने के लिए थी। दोनों तरफ से खुशबू अत्तर की भीनी भीनी आ रही थी और फूल और कलियां पूरे जौबन से खिले थे। चारों आदमजाद हैरत से हर शय को देख रहे थे। उनकी अक्ल काम न कर रही थी कि कोई इतना खूबसूरत और कीमती महल भी बनवा सकता है। वसी और इस सारी को अबूर करने के बाद कमरों के दरवाजे दिखाई दिए। हर कमरे के दरवाजे पर चार चार परियां इसी रंग के लिबास में खड़ी थीं। जिस रंग का दरवाज़ा आमने सामने दो दो कमरे थे। हर कमरे के दरवाजे का रंग दूसरे से मुख्तलिफ। इन दरवाज़ों पर नफीस और बारीक मीनाकारी की गई थी और मुख्तलिफ दरवाजे मुख्तलिफ लकड़ियों के बने थे। इन चारों कमरों के अलावा महल में कोई कमरा न था। यही कमरे मलका गुलबदन, गुले नरगिस और मेहमानों के लिए मखसूस थे। मलका ने दाएं हाथ वाले कमरे की जानिब इशारा किया। परियों ने फौरन दरवाज़ा खोला। सभी अंदर दाखिल हुए तो मेज़ पर तरह तरह के फल और खाने देखकर हैरान रह गए। खाना देखकर उमरू की भूख चमक उठी। महल की खूबसूरती का नशा उतर गया। मुस्कुराते हुए बोला, अगर आप इजाज़त दें मलका तो हम खाना खाने बैठ जाए। बड़ी ज़ोर की भूख लगी है। मलका ने मेहमानों को इशारा किया। ये आप ही के मुल्क के खाने हैं, आप ही के लिए मंगवाए गए हैं और हमारी पसंद के खाने दूसरे कमरे में हैं, इसलिए आप यहाँ खाइए और हम दूसरे कमरे में जाकर खाते हैं। क्या आपके खाने हमसे मुख्तलिफ होते हैं? उमरू के पूछने पर मलका ने कहा, जी हाँ, हमारे खाने फूलों के अर्क से तैयार किए जाते हैं और आपके खानों से काफ़ी मुख्तलिफ होते हैं। इसके अलावा हम मिर्च नमक का इस्तेमाल नहीं करते, इसलिए हमारे खाने आदमजादों के मिजाज पर पूरे नहीं उतर सकते। अच्छा, अब आप खाना खाइए और हम भी खाना खाते हैं। मलका इतना कहकर गुले नरगिस और अपने भाई के साथ दूसरे कमरे में चली गई। उम्र और उसके साथी खाने पर टूट पड़े। शहजाद ने मलका गुलबदन की तरफ से एक ऐसी तलवार बादशाह को दी कि जो दुश्मन पर बुलंद करते ही उसकी गर्दन तन से जुदा कर देती। इसके अलावा उसने शहजादी बिल्किस को ऐसे जेवरात दिए कि उसने ऐसे जेवरात कभी ख्वाब में भी ना देखे। उम्र को इस बात का इजाज़तनामा दिया गया कि वो जब चाहे परिस्तान आ जा सकता है, उसे कोई रोक टोक ना होगी। शहजादा आसिम को 2 लिबास दिए गए जिनके पहनने से शहजादे का रोब दूसरों पर तारी हो जाए और दुश्मन कामने लग जाए। ऐसे बेमिसाल तोहफों के साथ उमरू और उसके साथियों को परिस्तान से अलविदा किया गया। रुखसत होने से पहले उमरू को अंदर जिन का ख्याल आया। उसने मलका गुलबदन और शहजाद से उसके बारे में पूछा तो दोनों ने लालमी का इजहार किया। जिसे उमरू समझ गया या तो अंदर कहीं फरार हो गया या वो इसके लिए नई मुसीबत पैदा करेगा। मगर पूरे सफ़र में उमरू को अंदर से वास्ता ना पड़ा। उमरू की ख्वाहिश पर चंद परियों ने उन चारों को साहिल समंदर पर पहुंचा दिया। जब वो चली गई तो उमरू ने जंबीर का मुंह समंदर की जानिब करते कहा, संग बरस चलो समंदर में डूब मरो। उमरू का इतना कहते ही संग बरस जंबीर में कैद
थे वो सभी समंदर में छलांगे लगाते गिरने लगे। फिर उन चारों के देखते देखते तमाम सरपरस्त समंदर में डूब मरे। इसके बाद उमरू ने जंबीर को झाड़ते का कम वक्त ने मेरी जंबीर का नाश मार दिया। अच्छा चलो, जालिमों को अपने किए की सजा मिली, अब हमें यहाँ से चले जाना चाहिए। शहजादा आसिम के मुल्क अभी कोई ना कोई जहाज इधर से गुजरेगा, हम इस पर सवार होकर मुल्क के फारिस के साहिल पर उतर जाएंगे और वहीं से इस्फहान की जानिब रवाना होंगे। आसिम और बुजुर्ग बादशाह के दुश्मनों को शिकस्त देने के बाद अपने मुल्क बसरा रवाना हो जाएंगे। हाँ बेटी, हम सब को इस्फहान जाना बहुत ज़रूरी है, बुजुर्ग बादशाह ने कहा। अगर हमने इस्फहान का तख्तो ताज दुश्मनों से वापस ना लिया तो वो जालिम आवाम का जीना दोबर कर देंगे। ठीक है भाई, आसिम के दुश्मनों को ज़रूर शिकस्त देनी चाहिए, बिल्किस ने भी जवाब दिया। फिर कुछ देर बाद उन्हें एक जहाज़ आता दिखाई दिया। जब जहाज साहिल पर आया तो वो चारों उस पर सवार हो गए और अपनी मंजिल की जानिब रवाना हो गए। चारों बखैर आफियत इस्फहान की सरहद पर पहुंच गए। शहजादा आसिम ने उमरू से कहा, ये रहा अपना मुल्क, मगर हमारा इस तरह से अंदर जाना दुरुस्त नहीं, क्योंकि जाबिर के सिपाही जगह जगह हमें तंग करेंगे और गिरफ्तार करने की कोशिश करेंगे। ऐसे में तुम्हें लादात बंदगाने खुदा का खून करना पड़ेगा और मैं खून खराबा पसंद नहीं करता। बादशाह ने भी अपने बेटे की हाँ में हाँ मिलाई। आसिम बेटा दुरुस्त कहता है, जाबिर मर गया तो बाकी तमाम मामला दुरुस्त हो जाएंगे। उस पर उमरों ने सोच कर कहा, अगर आप लोगों की यही राय है तो फिर मेरी मानिए, आप मेरी ज़मीर में दाखिल हो जाए, मैं किसी न किसी तरह महल में आपको ले जाऊंगा। ज़मीर में? दोनों हैरान हुए। हाँ, इसमें हर्ज ही क्या, आपको इसमें कोई तकलीफ ना होगी, सिर्फ इतनी बात का एहसास होगा कि आप किसी तारीख कमरे में बंद पड़े हैं। उस पर आसिम बोला, अब्बा जान, उमरू दुरुस्त कहता है, हमें इसकी बात मान लेनी चाहिए। चलो दोस्तों, जंबील में उमरू ने इतना कहते ही दोनों वो जंबील में जा पड़े। उमरू और बिल्किस महल के सामने जा पहुंचे। उमरू ने उनसे कहा, मैं बसरा का सौदागर हूँ और मैं आपके बादशाह के लिए ऐसे लाजवाब तोहफे लाया हूँ जो उसके शायान शान है। चौबदारों ने पहले उमरू से मुख्तलिफ सवाल किए, उसके बाद उसने उनको लेकर अपने बादशाह को इतला दी। बादशाह ने फौरन उनको अंदर आने को कहा। उमरू बिल्किस के हमरा जाबिर के सामने पहुंचा। जाबिर ने बड़े तहकमाना अंदाज में कहा, कौन से तोहफे हैं तुम्हारे पास, फौरन दिखाओ। उमरू ने हैरत से कहा, अच्छी हुजूर, मेरे तोहफे लोंडिया और गुलामों के सामने दिखाने वाले नहीं। अब मलका मौसमा के हमरा अपनी शाही महल चलिए, वहीं मैं आपको अपने तोहफे दिखाऊंगा, देखेंगे तो दंग रह जाएंगे। जाबिर अपनी जगह से उठते बोला, ऐसी बात है तो हम चलते हैं। ये कहकर जाबिर ने उमरू और बिल्किस को अपने साथ दिया। दोनों जाबिर के पीछे पीछे शाही कमरे पर पहुंचे। मलका कमरे में तन्हा बैठी थी। मलका बसरा का ये सौदागर हमारे लिए तोहफे लाया है। इसके बाद उमरू से बोला, सौदागर अब अपने तोहफे दिखाओ। इस पर उमरू ने जंबील का मुंह खोला और बोला, चलो दोस्तों, जंबील से बाहर। उस पर बुजुर्ग बादशाह और शहजादा आसिफ दोनों बाहर आ गिरे। मलका और जाबिर उन्हें जिंदा देखकर हैरान रह गए। जाबिर ने फौरन खंजर निकालकर आसिम पर हमला करना चाहा, मगर बुजुर्ग बादशाह ने शहजाद की तलवार बुलंद की और जिससे फौरन जाबिर की गर्दन उसके तन से जुदा हो गई। मलका मेरा बेटा कहते आसिम की जानी बड़ी, मगर बुजुर्ग बादशाह ने उसके करतूत जान चुका था। वो आसिम की हमदर्दी हासिल करके जान बचाना चाहती थी, इसलिए बुजुर्ग बादशाह ने जल्दी से तलवार को दोबारा बुलंद किया। इसके बाद जाबिर की तरह मलका का सर भी तन से जुदा हो गया। बुजुर्ग बादशाह ने खुदा का शुक्र अदा किया, अच्छा हुआ जो इन बदबख्तों से मेरा मुल्क पाक हो गया। उमरू, हम तुम्हारा एहसान कभी नहीं भूलेंगे। एहसान कैसा बादशाह हुजूर, आपने भी तो मेरी जान बचाकर मुझ पर एहसान किया था। इस एहसान के बदले में तो ये कुछ नहीं। अब आप बेफिक्र होकर तख्तो ताज संभालिए, कोई आपसे दुश्मनी नहीं करेगा। उस पर शहजादा आसिम ने मलका का दिया हुआ लिबास पहन लिया और बुजुर्ग बादशाह उमरू और बिल्किस के हमरा कमरे से बाहर आया। गुलाम लोंडी और पहरेदारों ने बादशाह और शहजादे को देखा तो नारे मारते उनके गिर्द जमा हो गए। फिर ये बात सारे मुल्क में फैल गई। लोग जोग दग जोग शाही महल की जानिब दौड़े। लोग नारे मार रहे थे और बादशाह को बालकनी में आने का कह रहे थे। आखिर बादशाह और शहजादा आसिम ने
बालकनी में आने के बाद लोगों को अमन و امان سے رہنے کی تلقین کی، سب کو انصاف دینے کا وعدہ کیا۔ عمرو اور بلقیس کئی دنوں تک بادشاہ کے شاہی مہمان بن کر رہے۔ ایک عرصے میں عمرو نے اصفہان کے جس کسی شہر میں کسی غریب کو دیکھا، اسے سلیمانی خزانے میں سے کچھ نہ کچھ دیا، اس کی محتاجی اور غریبی کو دور کیا۔ عمرو نے سلیمانی خزانے میں بہت کچھ تقسیم کیا، تھوڑے سے ہیرے رہ کے تو وہ بصرہ کے غریبوں اور محتاجوں کے لیے رکھ لیے۔ چند دن مزید رہنے کے بعد عمرو نے بادشاہ سے بصرہ جانے کی اجازت چاہی۔ آخر بادشاہ اور شہزادے نے بہت سے تحفے دے کر انہیں اپنے ملک روانہ کیا۔ عمرو ابھی بصرہ سے کچھ دور تھا کہ اسے اکرون کے کہکے سنائی دیے۔ عمرو کے کان کھڑے ہو گئے، بلقیس سے بولا، لو تیار ہو جاؤ، میرا پرانا دشمن ملنے آ رہا ہے، اگر دشمن ہے تو زنبیل میں بند کر لو۔ بلقیس کی بات پر عمرو نے اسے زنبیل میں کہا، میں بند نہ کروں گا بلکہ اس کے ساتھ کچھ چوری کروں گا۔ عمرو نے اتنا ہی کہا کہ اکرون ان دونوں کے گھوڑوں کو روک کر سامنے آ کھڑا ہوا۔ آج میں تمہیں اور تمہاری بیوی دونوں کو ختم کر دوں گا۔ اچھا تو تمہیں پتہ چل گیا یہ میری بیوی ہے؟ عمرو کی بات پر اکرون نے غصے سے کہا، ہاں میں جان چکا ہوں، تم صدوم کی قید سے رہا کروا لائے ہو اسے۔ یہ تو اتنی بڑی بات نہیں کہ تمہاری قید سے رہا ہو گئے تو بات بن گئی۔ میری قید سے اب تم دونوں کو کوئی نہیں چھڑا سکتا، تم نے مجھے شکست دے کر اچھا نہ کیا۔ اس پر عمرو نے اکرون سے کہا، بھائی جن صاحب پچھلی بات کو بھول جاؤ، آج پھر دوڑ کا مقابلہ کر لو، اگر تم جیت گئے تو مجھے رہا کر دینا، اگر نہ جیتا تو مجھے تم رہا نہ کرنا اور نہ ہی میں تمہاری قید سے بھاگنے کی کوشش کروں گا۔ اکرون اپنی چھاتی پر ہاتھ مارتے بولا، مجھے منظور ہے، پھر ہو جائے دوڑ۔ عمرو نے کہا اور دوڑنا شروع کیا۔ اکرون نے بھی دوڑ لگائی، پہلے دونوں برابر دوڑتے رہے، پھر عمرو پیچھے رہ گیا، اکرون آگے نکل گیا۔ اس پر عمرو نے اکرون کو آواز دے کہا، میں ہار گیا اکرون، واپس چلے آؤ، میں ہار گیا۔ اکرون عمرو کی آواز پر رک گیا اور پلٹ آیا، عمرو کے کندھے پر ہاتھ مارتے بولا، دیکھی تم نے میری دوڑ، میں نہ کہتا تھا تم میرا مقابلہ ہرگز نہیں کر سکتے، کہاں ایک آدم ذات اور کہاں ایک بہادر جن، بے شک واقعی تم بہادر جن ہو، ہمیں ایک دوسرے کا دوست بن جانا چاہیے۔ اس پر اکرون نے ہاتھ بڑھاتے کہا، ٹھیک ہے، چلو آج سے ہم تم دوست بن گئے ہیں۔ پھر دونوں نے دوستی نبھانے کا وعدہ کیا۔ اکرون نے عمرو کو بصرہ کی طرف روانہ کیا اور راستے میں عمرو نے بلقیس سے کہا، میں جان بوجھ کر ہارا تاکہ اکرون کو اپنی شکست کا احساس نہ رہے، ورنہ اکرون جیسے 10 جن بھی آ جائے تو میرے ساتھ دوڑ کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ختم شد۔